बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शब बरात की रात बहुत ही ख़ास रात, बहुत ही बरकतों वाली, बहुत ही नेमतों वाली और बहुत ही ख़ास फजीलतों वाली ये रात है। अल्लाह पाक ने इस रात को, इस मुबारक रात को हम इंसानों के लिए ख़ास चुना, क्योंकि हम इंसान जो हैं इस रात को अपना बख्शिश का ज़रिया बना सकें, ताकि अल्लाह पाक के आगे हम झोली फैला के अपने गुनाहों की माग़फ़िरत मांग सकें, हम लोग अपनी बख्शिश करवा सकें। क्योंकि इस रात अल्लाह पाक ने खुद फरमाया कि कोई है अपने गुनाहों की तौबा करने के लिए, है कोई अपने गुनाहों की बख्शिश मांगने के लिए, है कोई दुआ खैर करने के लिए। अल्लाह पाक ने इस रात, मुबारक रात में खुद फरमाया। हमें चाहिए कि हम इस रात को अपनी बख्शिश का ज़रिया बना लें, अपनी माग़फ़िरत का ज़रिया बना लें, तौबा कर लें। अल्लाह पाक ने इस रात को बरकतों वाली और रहमतों वाली रात में इंसान की ज़िंदगी के फ़ैसले करने हैं। हम सब की ज़िंदगियों के जो अमल हैं, जो हम अमल करते हैं, अच्छे बुरे अमल जो करते हैं, उनके फ़ैसले होंगे। हमारी बख्शिश का ज़रिया है ये रात। क्या हमारे पास अमल है इस रात के लिए कि अल्लाह पाक के सामने हम झोली फैला के अपनी माग़फ़िरत की दुआ कर सके और अल्लाह पाक के हुजूर हम सजदा ज़ेर हो सके, अल्लाह के हुजूर हम झुक सके? क्या हम इस लायक हैं? हमारे जो अमल है वो इस लायक है कि हम अल्लाह पाक के सामने जो है कि हम समझे कि हमारी नेकियां होंगी या कि हमारी बदियां होंगी? क्या हम इस लायक हैं? सबसे पहले याद रखिए कि शबान की 15वीं की रात यानी कि शब बरात की रात जो है बहुत ही ख़ास और अहम, बेहद अहम रात बनाई गई है। अल्लाह पाक ने इसमें ज़िंदगियों के फ़ैसले करने हैं, हम सब की ज़िंदगियों के। और अल्लाह पाक ने, अल्लाह तबारक व तआला ने बनी कलब की बकरियों के बालों जितने शख्स जितने भी होंगे, यानी कि इन बकरियों के बालों जितने भी शख्स होंगे, सबकी बख्शिश और माग़फ़िरत फरमा देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इस रात के सदके हमें रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाएँ, आमीन। बुजुर्गाने दीन के मामलात में ये थे जो नफल अदा करते हैं, यानी कि जो शब बरात की रात नफल अदा करने का तरीका है कि बाद नमाज मगरिब के ये 6 नफल अदा किए जाए, यानी कि फ़र्ज़ और सुन्नत पढ़ कर, मगरिब की जो फ़र्ज़ है ना, सुन्नत पढ़ कर अदा कर कर ये 6 नफल पढ़े जाएं। 2-2 रकत करके पढ़ना चाहिए, इनका ज़्यादा सवाब मिलता है। और इनमें हर नफल में कोई एक नियत करनी पड़ती है। शब बरात की रात यानी कि जो हमने ये जो 6 नफल अदा करने हैं, फ़र्ज़ नमाज मगरिब के बाद अदा करने हैं, तो उसमें 2 नफल जो हमने पढ़ने, पहले 2 नफल उसमें जो पढ़ने हैं ना, उसमें हमारी नीयत होनी चाहिए कि हम अल्लाह पाक के हुजूर ये दुआ मांगे कि या अल्लाह पाक इस 2 नफल के सदके, इस 2 नफल की बरकत के सदके हमें दराज़े उम्र दिल खैर अता फरमा। और जब हम 2 नफल बाद में पढ़ते हैं, यानी कि दूसरे नंबर पे हम जब 2 नफल अदा करेंगे, तो उसमें हमारी नीयत होनी चाहिए कि या अल्लाह पाक हर बुलाओ आफियत से हमें महफूज रखना। और जब हम तीसरे नफल अदा करेंगे तो उसमें हमारी ये दुआ और ये नीयत होनी चाहिए कि या अल्लाह पाक बस मुझे अपना ही मोहताज बनाना और मुझे किसी के आगे झोली ना फैलानी पड़े, और मैं तुझसे ही बख्शिश मांगता हूँ, मैं तुझसे ही माग़फ़िरत मांगता हूँ। हमें ये दुआ करनी चाहिए। और इसके दौरान नमाज अदा करते वक्त हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं। सूरह फातिहा के बाद हम सूरह अखलास पढ़ते हैं। जो सूरह अखलास है वो हम 3-3 बार पढ़ लें तो आपको पता है ना कि एक बार पढ़ने से पूरे कुरान पाक का सवाब मिलता है। और अगर हम 3 बार पढ़ेंगे तो इसमें हमें 3-3 कुरान पाक का सवाब मिलेगा। और यूँ इस तरह हमें एक कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा और हमारी माग़फ़िरत का ज़रिया बनेगा। और इस तरह अगर हम 2 रकत नमाज अदा करते हैं तो उसके बाद अगर हम सूरह अखलास 21 बार पढ़ते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा नेकियां मिलेंगी इसके अजर में।
اور اگر ہم سورہ یاسین پڑھتے ہیں تو ہمیں اس سے بھی زیادہ اجر ملے گا۔ اور اگر ہم یعنی کہ مل کر سب پڑھے ہیں اجتماعی طور پر، یعنی کہ ایک جماعت کے ساتھ اگر ہم پڑھتے ہیں نا، تو سب یعنی کہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ ایک بندہ یاسین سورت پڑھے اور دوسرے غور سے سنے۔ اور اگر ہم اس طرح نہیں کر سکتے تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود پڑھ لیں، خود غور کر لیں اور خود اس میں ثواب خیر حاصل کریں، اللہ پاک کی برکتیں اکٹھی کریں۔ یہ جو رات ہے وہ بہت ہی برکتوں والی رات ہے، اور اس میں ہم نے اپنی بخشش، اپنی مغفرت اور اپنی عمر درازی کی دعا کرنی ہے، توبہ کرنی ہے۔ تو آئیے سب مل کر ہم توبہ کر لیں، اللہ کے حضور سجدہ زیر ہو جائیں، چھوڑ دیں ہم سب کچھ، یہ دنیا کے جو عمل ہے وہ دنیا میں ہی رہ جانے ہیں۔ اکٹھا کر لیں ہم اپنی آخرت کا سامان، اکٹھا کر لیں ہم اپنے آخرت کے عمل، ہم نے اپنے نامہ اعمال جو ہے وہ اللہ کے حضور لے کر جانے ہیں۔ تو ان نامہ اعمال میں ہم نے کیا منہ دکھلانا ہے؟ اگر ہمارے نامہ اعمال کم ہوئے تو ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ سوائے شرمندگی کے اور کچھ نہیں ہے، سوائے شرمندگی کے اور کچھ نہیں ہے۔ آئیے ہم توبہ کریں اللہ پاک کے حضور۔ آئیے ہم سب کو پیغام دیتے ہیں کہ آئیے سب ہمارے ساتھ اللہ پاک کے حضور اپنی مغفرت کی، اپنی بخشش کی راہ بنا لیں۔ اس رات کو سب مل کر یہی دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نصیب فرما، اس رات ہمیں اپنے فضیلتوں میں نواز دے۔ سب ہم دعا کریں مل کر، اور سب اللہ پاک کے حضور سجدہ زیر ہو جائیں اور اللہ پاک سے دعا میں مغفرت کا ذریعہ بنا لیں۔ آئیے سب کو پیغام پہنچائیں کہ یہ جو رات ہے وہ رحمتوں اور برکتوں والی رات ہے، اور سب اپنے اپنے جو عمل ہے وہ درست کر لیں۔ آئیے سب مل کر ہم اپنے مغفرت کا اس رات کو ذریعہ بنا لیں۔ جو گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کو یہ پیغام پہنچائیں، شاید اسی پیغام پہنچنے کے ذریعے سے وہ توبہ کر لیں۔ اور اگر ہم اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں کہ اللہ پاک اس رات میں ہر مسلمان کی زندگی کے فیصلے فرماتے ہیں، اس رات میں ہماری زندگی کے فیصلے بھی ہونے ہیں، اس رات میں ہمارے یعنی کہ جینے اور مرنے کے فیصلے بھی ہونے ہیں، تو کیوں نہ ہم اس طرح کے عمل کریں کہ ہمارے جو آخرت کا ٹھکانہ ہے اس کے لیے ہم سامان اکٹھا کر لیں، نہ کہ ہم دنیا میں جو غلط کام کرتے ہیں اور جو برائیاں اور بدیاں کرتے ہیں ان کو ہم چھوڑ کر ہم سیدھی راہ پر چلتے ہیں اور اللہ کے حضور سجدہ زیر ہوتے ہیں۔ اللہ پاک نے ہر رات ہی بہت ہی پیاری اور بہت ہی اچھی اور بہت ہی خاص بنائی ہے۔ ہر دن ہر پل جو ہے اللہ پاک نے بہت ہی خاص اور اچھا بنایا ہے، لیکن یہ رات جو ہے یہ انسان کی زندگی اور موت کے فیصلے کی رات ہے کہ انسان کس کی زندگی کم ہے اور کس کی زیادہ ہے۔ اللہ پاک نے یہ خاص رات اس رات کو اسی لیے بنایا ہے، مگر ہر رات ہر دن ہر پل ہی اللہ پاک کے بنائے ہوئے ہیں اور بہت ہی خاص ہے۔ اگر سمجھا جائے تو ہر دن ہر پل ہر رات ہی بندہ توبہ کرے تو اللہ تبارک و تعالی لازمی معاف کر دیتے ہیں، لازمی بخش دیتے ہیں۔ چھوڑ دیجیے دنیا کے کاموں کو اور جھک جائیے اپنے اللہ پاک کے حضور۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے حضور جھکے رہیں اور اللہ سے توبہ اور مغفرت کرتے رہیں، مانگتے رہیں۔ اللہ پاک بے شک بخشنے والے ہیں، بہت غفور الرحیم ہیں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ میری ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو میری بات اگلے بندے تک لازمی شیئر کیجیے گا، بتائیے گا، کیونکہ اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔